बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 सितंबर 2022 रोज़ बोध 2 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, आपको मिलेंगी यहाँ पर बहुत ही अहम और ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी शामिल हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा के रेस्टोरेंट में बगैर इजाज़त जोड़े की वीडियो बनाने वाली खातून को सज़ा। सऊदी अरब में जद्दा की फौजदारी अदालत ने एक रेस्टोरेंट और कॉफ़ी हाउस में मुकामी शहरी और उसकी अहलिया की वीडियो बनाने पर सऊदी खातून को 48 घंटे कैद की सज़ा सुना दी। औकात अखबार के मुताबिक कैद की सज़ा फैमिली की प्राइवेसी में दखल अंदाजी पर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक मुकामी शहरी अपनी एहलिया के हमरा जद्दा कॉर्निश पर वाक़ कॉफ़ी हाउस और रेस्टोरेंट में मौजूद था। मुकामी खातून ने इजाज़त के बगैर जोड़े की वीडियो बनाई और फ़िक्रे चुस्त करके मजाक उड़ाने की भी कोशिश की। मुकामी शहरी ने फौजदारी कोर्ट में मुकदमा दायर करके बगैर इजाज़त वीडियो बनाने वाली खातून के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया था। अदालत में खातून ने वीडियो बनाने का इल्ज़ाम तस्लीम किया, ताहम बदज़ुबानी से इनकार किया। खातून का कहना था कि अदालती कार्रवाई की इत्तला मिलते ही वीडियो क्लिप डिलीट कर दिया था। खातून ने यह भी बताया कि ऐसा लगता है कि जोड़े के दरमियान रेस्टोरेंट जाते हुए झगड़ा हो गया था और ख़ुद उन्होंने नाजेबा ज़बान इस्तेमाल की। अदालत ने फरीकैन को सुनने के बाद मुकामी खातून को 2 दिन कैद की सज़ा सुनाई और आइंदा ऐसा न करने की हदायत करते हुए इकरारनामा जमा कराने का भी हुक्म दिया। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के साबिक रुकन साले मुज़फ़्फ़र अल-गामदी ने कहा कि समाजी आदाब की खिलाफ वर्जियों की फहरिस्त की शिक 19 के मुताबिक इजाज़त के बगैर डायरेक्ट जो है वो किसी की फ़ोटो बनाना या वीडियो क्लिप है वो लेना काबिल सज़ा अमल है। इस पर जुर्माना है। खिलाफ वर्जी पर जुर्माना डबल भी होता है। तजारती मराकिज़ में सालाना सेल के हवाले से नए ज़वाबित क्या हैं। सऊदी वज़ारत तजारत ने ऑनलाइन कारोबार करने वाले इदारों और तजारती मराकिज़ के लिए सालाना सेल के हवाले से ज़रूरी ज़वाबित जारी कर दिए। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत तजारत का कहना है कि ऑनलाइन कारोबार करने वाला जो इदारा या कोई भी तजारती मरकज़ रियायती स्कीम शुरू करना चाहता हो उसका ऐलान करने से पहले उसे सेल परमिट हासिल करना होगा। उससे कस्टमर को पता चल सकेगा कि किस चीज़ की कीमत में क्या कमी हुई है, सेल से पहले क्या कीमत थी और अब सेल में उसकी क्या कीमत रखी गई है। सार्फिन जो कस्टमर हैं बारकोड के ज़रिए डिस्काउंट ऑफर से पहले और सेल के बाद वाली कीमत के बारे में इत्मीनान हासिल कर सकेंगे। वज़ारत तजारत ने कहा कि तजारती इदारे रायती पेशकशों की पाबंदी करें, अशिया की कीमतें बढ़ाकर उसे कम करने का तासुर देने की कोशिश ना की जाए। वज़ारत तजारत का कहना है कि अशिया की कीमतों में कमी की शरह मुकर्रर करके बताया जाए कि कितने से कितने फ़ीसद तक कीमत कम की जा रही है। तमाम तजारती इदारों पर पाबंदी लगाई गई है कि वो सेल से पहले और उसके बाद की कीमत को नुमाया करने के लिए अशिया पर उस हवाले से टैग लगाएं। ये भी बताएं कि पेशकश के दौरान सामान की तब्दीली किन असूलों के मुताबिक होगी। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि कारोबारी इदारे पेशकश में शामिल मसनूआत तैयार करने वाली कंपनियों के गारंटी लेटर जारी करने का भी एहतमाम करें। दादी की लाश फ्रिज में छुपाने पर पोता गिरफ्तार। अराबिक पुलिस ने मकान पर छापा मारकर फ्रिज में रखी गई खातून की लाश बरामद की है, जबकि एक शहरी को गिरफ्तार कर लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक गिरफ्तार शुदा शख्स 41 साल शहरी है, जबकि फ्रिज से बरामद होने वाली लाश उसकी दादी की है। तफसीलात से मालूम हुआ अजीज़ो अकारब दादी की खैरियत मालूम करने के लिए एक अरसे से फ़ोन करते रहे, जबकि पोता उन्हें कहता कि वो सो रही हैं। जब ये मामला तूल पकड़ गया तो रिश्तेदारों को शक हुआ कि मामला गड़बड़ है। उस पर एक शख्स ने फैसला किया वो खुद घर जाकर दादी की खैरियत मालूम करेगा। घर पहुंचने पर उसने दरवाज़ा बजाया और काफ़ी देर तक इंतज़ार किया, मगर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। तब उसने पुलिस को फ़ोन कर दिया और सारी सूरत हाल से आगाह किया। पुलिस के लोग जब दरवाज़ा तोड़कर घर में दाखिल हुए तो पोता वहां मौजूद था। जब घर की तलाशी ली गई तो फ्रिज में दादी की लाश बरामद हुई। पुलिस ने शहरी को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है। करप्शन के इल्ज़ाम में 47 जो अफराद से तफ्तीश, 97 ज़ेर हिरासत। इदारा इंसदाद करप्शन ने कहा कि माह सफ़र के दौरान 3164 दौरे हुए, जिनमें 147 अफराद से तफ्तीश हुई, जबकि 97 अफराद को हिरासत में लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक जिन लोगों से तफ्तीश की गई है उनका ताल्लुक वज़ारत दिफा, वज़ारत दाखिला, वज़ारत बल्दियात और वज़ारत ट्रांसपोर्ट से है। होम डिलीवरी सर्विस की 27 गाड़ियां चोरी करने वाला मुकामी शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब में रियाज पुलिस ने प्लेटफॉर्म हैक करके होम डिलीवरी सर्विस की 27 गाड़ियां चोरी करने में मुलव्विस सऊदी शहरी को गिरफ्तार कर लिया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक मुकामी शहरी ने होम डिलीवरी सर्विस के नुमाइंदों से रकम छीनने में भी मुलव्विस हैं। रियाज पुलिस ने बताया कि मुकामी शहरी होम डिलीवरी सर्विस ड्राइवरों को माजूर होने का तासुर देकर उन्हें अपने झांसे में लेकर वारदात कर रहा था। ऑनलाइन सामान फरोख्त करने वाले इदारों से अशिया मंगवा कर उनकी कीमत अदा नहीं की जा रही थी। पुलिस का कहना है कि मुल्ज़िम होम डिलीवरी सर्विस के कई नुमाइंदे
نمائندوں کو لوٹ چکا تھا۔ اس نے 2 ہیلتھ سینٹر سے مہریں بھی چوری کی تاکہ فارمیسی سے ڈاکٹری نسخے کے بغیر دوائیں لے سکے۔ ہیلتھ سینٹر کی مسروقہ مہریں اسی کام کے لیے استعمال کی جا رہی تھیں۔ پولیس کے مطابق ملزم کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ الولا کے پہاڑوں میں پاپ سٹار جیسن ڈیرولو کی پرفارمنس۔ الولا کے جاذب نظر پہاڑوں کے درمیان ثقافتی جو تبادلے ہیں اس کے تاریخی مرکز میں امریکی پاپ سٹار جیسن ڈیرولو نے سعودی قومی دن کے موقع پر میوزک فیسٹیول کے دوسرے ایڈیشن میں پرفارمنس پیش کی۔ عرب نیوز کے مطابق امریکی گلوکار نے اس کنسرٹ میں اپنے ہٹ ہونے والے حالیہ جو سانگز ہیں اس کے ساتھ اپنے جو فینز ہیں ان کو بہت محفوظ کیا۔ امریکی پاپ سٹار کے اس میوزک شو کا اہتمام اسی وادی میں کیا گیا جہاں رواں سال کے آغاز میں ڈیزرٹ ایکس کے نام سے ایک نمائش لگائی گئی تھی۔ امارات آنے جانے والی فلائٹس میں بھی ماسک کی پابندی ختم۔ یو اے ای آنے جانے والی فلائٹس پر ماسک کی پابندی ختم کر دی گئی ہے اور حکام کی جانب سے کورونا SOPs میں نرمی کے تحت آج 28 ستمبر سے دوران پرواز ماسک پہننا لازمی نہیں ہوگا۔ مقامی میڈیا کے مطابق یو اے ای میں حکام نے زیادہ تر کووڈ حفاظتی قواعد میں نرمی کی ہے کیونکہ امارات میں روزانہ انفیکشن کی تعداد میں مسلسل کمی آ رہی ہے اور وائرس کی وجہ سے ہونے والی اموات تقریباً 3 ماہ سے 0 ہیں۔ ایک حکومتی ترجمان نے ورچوئل بریفنگ میں اعلان کیا کہ زیادہ تر علاقوں میں ماسک کو آپشنل کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح فلائٹ کے اندر ماسک پہننا اب کوئی ضروری نہیں، لیکن اگر ایئر لائنز ضروری سمجھے تو اس اصول کو نافذ کر سکتی ہیں۔ نئے قوانین کا اطلاق بدھ 28 ستمبر سے ہو رہا ہے۔ 16 غیر قانونی تارکین کو ٹرانسپورٹ کی سہولت دینے پر شہری گرفتار۔ جازان پولیس نے غیر قانونی تارکین کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے پر گرفتار کیا ایک شہری کو اور وہ پبلک پروسیکیوشن کے حوالے بھی کر دیا گیا۔ مذکورہ شخص نے سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک میں داخل ہونے والے 16 ایتھوپی جو تارکین تھے ان کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی تھی۔ سعودی مقامی مارکیٹ میں جو کی قیمت میں کمی۔ سعودی عرب کی مقامی مارکیٹ میں جو کی قیمت میں کافی عرصے کے بعد کمی دیکھی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مہنگائی کی لہر کے بعد جہاں دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں بڑھ گئی تھیں وہاں جو کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا تھا۔ صارفین کا کہنا ہے کہ جو کی 50 کلو کی بوری جو پہلے 84 ریال میں فروخت ہوتی تھی اس میں 4 ریال کی کمی ہو گئی ہے، جبکہ تاجروں کا کہنا ہے کہ عالمی مارکیٹ میں مہنگائی کی وجہ سے درآمد کی لاگت میں اضافہ ہوا تھا۔ کسٹمر نے کہا کہ جو کوالٹی جو کی ہے اس حساب سے 50 کلو کی بوری 83.75 ریال تھی جو کہ اب 79 ریال ہو گئی ہے۔ جدہ دنیا کے گرم ترین شہروں میں سر فہرست، متعدد علاقوں میں غبار۔ جدہ میں گرمی کی لہر میں اچانک اضافہ ہو گیا جہاں گرم ہوا کے ساتھ مطلع غبار آلود ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بھی پیر کو جدہ دنیا کے گرم ترین شہروں کی لسٹ میں وہ سر فہرست قرار دیا گیا تھا جہاں ٹیمپریچر 45.5 سینٹی گریڈ سے تجاوز کر گیا تھا۔ اس کے علاوہ منگل کو بھی گرمی، شدید لو اور غبار کی کیفیت رہی۔ اس سے ملتی جلتی کیفیت مدینہ منورہ میں رہی جہاں گرمی کے ساتھ فضا گرد آلود تھی۔ کفیل کے ذمے ٹریفک چلان اقامے کی تجدید میں رکاوٹ بن سکتا ہے یا نہیں؟ ایک شخص نے جوازات سے دریافت کیا سعودی عرب میں پہلی بار آنے کے بعد 1 ماہ بعد کچھ پرسنل ریزن کی وجہ سے خروج رہائی پر چلا گیا تھا، کیا اب دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا وہ غیر ملکی جو قانونی طور پر خروج رہائی جاتے ہیں وہ جب چاہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اقامہ کی تجدید کے حوالے سے جوازات سے ایک شخص نے سوال کیا اسپانسر کے ذمے ٹریفک چلان ہے، اس کا کہنا ہے کہ اقامہ تجدید نہیں کرا سکتا۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ ٹریفک چلان کفیل کے ذمے ہیں، اسے ہمارے اقامے کا کیا تعلق ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات نے بتایا قانونی طور پر یہ ضروری ہے کہ جس کا اقامہ تجدید کرایا جانا مقصود ہو اس کے ذمے کسی قسم کی خلاف ورزی درج نہ ہو۔ اگر کارکن کے ذمہ ٹریفک چلان ہو تو ان کی ادائیگی کے بعد ہی اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ اقامہ کی تجدید سے اسپانسر کے ذمے ٹریفک چلان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ فیملی ڈرائیور کے اقامے پر مقیم ایک شخص نے پوچھا ہے کہ اقامہ کی تجدید 6 ماہ کی کرائی جا سکتی ہے۔ سوال کے جواب میں جوازات نے بتایا کہ گھریلو کارکنوں کے اقامے کی کم سے کم مدت 1 سال کے لیے ہوتی ہے۔ سہ-ماہی بنیاد پر اقامہ کی تجدید کا جو قانون ہے وہ گھریلو کارکنوں پر لاگو نہیں ہوتا۔ واضح رہے رواں سال سے سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے 3 ماہ، 6 ماہ، 9 ماہ اور 12 ماہ کی سہولت دی گئی ہے۔ کارکنوں کا اقامہ اس کی بجائے 3 ماہ کی بنیاد پر بھی جاری کرایا جا سکتا ہے۔ یہ سہولت صرف کمرشل کارکنوں کے اقامہ کی تجدید کے لیے کی گئی ہے۔ اس میں سائقات یا عامل منزل
منزلی شامل نہیں ہوتے۔ گھریلو کارکنوں کا اقامہ ایک سال کے اقامہ کی فیس صرف 500 ریال ہوتی ہے، جبکہ ان کی اقامہ کی جو تجدید ہے ڈائریکٹ جوازات سے کرائی جا سکتی ہے، جبکہ کمرشل کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے پہلے وزارت افرادی قوت سے ورک پرمٹ جاری کرایا جاتا ہے، اس کے بعد اقامہ کی تجدید ہوتی ہے، اور کمرشل کارکنوں کے لیے ورک پرمٹ کی تجدید کی مدت کے مطابق ہی اقامہ کی تجدید کی جاتی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔